अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भेज दरूद उस मोहसन पर तू दिन में 100 बार, पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा नबियों के सरदार। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन, जो कि 2025 का पहला जुम्मा है, दोबारा हमारी ज़िंदगियों में शामिल हुआ है। तो इसका आगाज़ हम वक़्त के ज़माने के जो इस ज़माने के इमाम हैं उनका शेर आपने सुना, उस हिसाब से हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे दुरूद शरीफ से आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आप जानते हैं कि दूसरों का एहसास करने से इंसान का अपना वक़ार बढ़ जाता है। दीवार से लगे शीशे और दिल से जुड़े रिश्ते हमेशा गफलत से ही टूटते हैं। अखलाक वो चीज़ है जिसकी कीमत नहीं देना पड़ती, मगर इससे हर चीज़ खरीदी जा सकती है। या अल्लाह करीम, हम तेरे अनगिनत इनामात व एहसानात पर सजदा शुक्र अदा करते हैं और तुझसे माफ़ी मांगते हैं और अपनी रहमत ख़ास से हमें नवाज दे। ऐ अल्लाह पाक, हमें नमाज़ें बाजमात और रोज़ाना कुरान मजीद पढ़ने और समझ कर इस पर अमल करने की, कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ने की और इस्तग़फ़ार पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फरमा, आमीन। बात यह है कि पिछले कई सालों से आप देख रहे हैं कि हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर बहुत सी हुकूमतें आईं गईं, कई तंजीमें मजहबी बनी और वो पनपती चली गई। उनके पीछे किसका किरदार था, क्या था, हम ये बहस नहीं करते। आप जानते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह फरमाया कि इल्म हासिल करो खा तुम्हें चीन जाना पड़े। इल्म जिसके पास नहीं है वो आज के दौर में दुनिया में सबसे धत्कारी हुई शख्सियत या धत्कारी हुई कौम है, जिसके पास इल्म की कमी है, उन्होंने तरक्की नहीं की। इसकी मिसालें आपके सामने यूरोप की तरक्की और अमेरिका, रशिया, ये जितने ममालिक जिन्होंने अपनी टेक्नोलॉजी को तरक्की दी और दुनिया पे अब वो हुकूमत कर रहे हैं। जब उनका दिल चाहता है वो गरीब कमज़ोर कौमों के ऊपर चढ़ाई कर देते हैं। सबसे बड़ी मिसाल इसकी आप आज इसराइल की ले लें। 1946-47 की बात है जब वो उनको मुल्क मिला, और आज वो किस किस मुल्क को अपने अंदर वो शामिल करते, क्योंकि उनके पास टेक्नोलॉजी है और उनकी तालीम का ये हाल है कि उनके बच्चे जो हैं वो अपने अलहदा स्कूलों में पढ़ते हैं और उनकी जो दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ या मेयार हैं वो हासिल करना उनका बुनियादी मकसद होता है। लेकिन हमारी बदकिस्मती देखें कि हमारा देश पाकिस्तान जो मज़हब के नाम पे बना, और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया कि तालीम हासिल करो खात्मा चीज़, वहाँ क्या हालात बना दिए गए हैं। मजहबी इख्तलाफ होना, अकायद का आपस में इख्तलाफ होना, ये हमारे मज़हब के अंदर इस वक्त अपने पीक पे है। लेकिन बच्चों को तालीम से महरूम कर देना सिर्फ इस वजह से कि तालीम देने वाले या पढ़ाने वाले उनका हमारे अकायद के साथ मुमासलत नहीं है। हम ज़्यादा ताकत में हैं, हम ज़्यादा तादाद में हैं, इसलिए अगर वो दूसरे जिनके साथ हमारा इख्तलाफ है अक़ीदे में, वो कोई स्कूल खोलते हैं, वो तो हमारे बच्चों को तालीम की रोशनी से मुनव्वर करना चाहते हैं, तो ये हमें कबूल नहीं है। हम उनसे तालीम भी नहीं दिलवाएंगे। और इस पे सबसे ज़्यादा अफसोसनाक बात यह है कि जो हुकूमती अदारे हैं जो जानते हैं कि तालीम की क्या अहमियत है, वो
ان کے حمایت میں وہ ایسے ایسے روڑے اٹکاتے ہیں ان عناصر کی بات سن کے۔ آج آپ دیکھیں دنیا میں اگر عام نظر سے سانپ ایک ایسا جانور نہیں کہہ سکتے، ایک ایسی پیداوار ہے خدا کہ جب اس کو بھوک لگتی ہے تو اپنے بچے بھی کھا جاتا ہے۔ یہ ہم پڑھتے رہتے ہیں، سانپ کے اندر یہ خصلت ہے۔ آج ہمارے ملک کے اندر ایسے لوگ اوپر آ چکے ہیں تعداد میں کہ جو اپنے ملک کے بچوں کی تعلیم کو کھا رہے ہیں، بچوں کو بھی پڑھنے نہیں دیتے۔ اس وجہ سے نہیں پڑھنے دیتے کہ ان کی اس اسلامی سوچ کو فرق پڑتا ہے کہ اگر کسی اپنا اختلاف ہے عقیدے میں تو وہ بچوں کو تعلیم دلوانے سے انکار کر دیں گے، یہ بلکہ وہ مخالفت کریں گے اور اس کو مذہبی رنگ دے دیں گے دوسروں کے اسکولوں کو، اداروں کو، کہ یہ کیونکہ فلاں عقیدے کے لوگوں نے کھولا ہوا ہے اس لیے یہاں تعلیم حاصل کرنا حرام ہوگا، یہاں سے بچے جو پڑھیں گے ان کے شاید عقائد چینج ہو جائیں گے۔ پوری دنیا کا جو گند ہے، کوکا کولا، اسپرائٹ اور دوائیاں اور باقی جو بنیادی مشینری، وہ سارے کے سارے یہودی اور عیسائی ممالک سے آئیں اور اس پہ بزنس ہوں اور اس کے بغیر زندہ رہنا ممکن، وہ سب ٹھیک ہے، لیکن جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم کا کہا، وہ وہاں اسی ملک کے اندر اگر کوئی جماعت کے لوگ پہنچاتے ہیں آپ کے بچوں کو تو وہ مذہبی اختلافات کی نظر ہو جاتی ہے، وہاں ان کی غیرت بڑھتی ہے۔ اب آپ کو بتانے کا سارا یہ مقصد کیا تھا کہ ہمارا آج کا جو ویلاگ ہے وہ اس بات پہ ہے کہ ہمارے ایک دوست ہیں خوشاب میں، انہوں نے وہاں سکول کھولا ہوا تھا، بچوں کو پڑھانا بڑا اچھا چل رہا، لیکن وہاں وہی عناصر پہنچے جن کا میں نے ذکر کیا، اور انہوں نے مخالفت شروع کی اور ان کو دھمکایا، ڈرایا، وہاں لوگوں کو کہا کہ نہ ان سے تعلیم نہ دلوانا۔ تو اب ان کی جو کنڈیشن، وہ سکڑتے سکول کم چند طلباء تک رہ گیا۔ میں ان کے ساتھ آج آپ کو لائیو پاکستان لے کے چلوں گا اور ان کے ساتھ لائیو آپ سنیں گے کہ ان کے ساتھ کیا کیا سلوک کیا گیا اور اب اس وقت کس لیول پہ جو وہ کام پہنچا۔ کہ صبح کی سیر جو ہماری ہوتی ہے روزانہ فجر کے بعد عموماً اجتماعی، اس میں ہم آپ کو مناظر دکھایا کرتے ہیں، لیکن کیونکہ آج گھر میں مہمان آئے ہوئے تھے تو ہم نے تعداد کی وجہ سے یہی مناسب سمجھا کہ چلیں باجماعت یہاں پڑھ رہے ہیں اور ادھر نہیں جا سکے جہاں دوستوں کے ساتھ، پھر تو آج اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں نے کہا چلیں ایک تو یہ جو نقطہ ہے تعلیم والا، اس کے متعلق دوستوں تک یہ آواز پہنچا دیں۔ ہو سکتا ہے کوئی شریف النفس انسان جس کے پاس طاقت ہے، کوئی پاور ہے، وہ ان لوگوں کو سمجھائے، ان کو بتائے کہ بچوں کا کیا قصور ہے جن کو آپ تعلیم سے محروم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ باقی اختلافات پہ ہم بحث نہیں کریں گے، کیا وہ سمجھتے ہیں کیا نہیں سمجھتے ہیں، کیا وہ نقصانات کر رہے ہیں، اپنے ملک کا ہی نقصان کر رہے ہیں، اپنے ملک کا نام بدنام کر رہے ہیں، ظلم و زیادتی کا جو کیا کہتے ہیں گرم کر کے میدان۔ تو ابھی ہم چلتے ہیں پاکستان، وہاں ان دوستوں کے ساتھ لائیو بات کرتے ہیں اور مجھے امید ہے کہ آپ کو بات پوری سمجھ آ جائے گی اور اس کا کوئی فائدہ مند رزلٹ سامنے آئے گا۔ یہ وعدہ ہے خدائے ظلمن کا، عطا ہوگی خلافت مومنوں کو، بہت خوشحال و خوش قسمت وہ ہوں گے، بہت خوشحال و خوش قسمت وہ ہوں گے، سمیٹیں گے جو اس کی برکت
مشقتوں کو متاع مسافر بقا کے سفر میں